प्रोग्राम में बात करेंगे साबिक वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की, जिन्होंने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि नैब के चेयरमैन 24 घंटों में उनके खिलाफ सबूत पेश करें या कौम से माफी मांगे और इस्तीफा दें। चेयरमैन नैब जो आज पेशावर में एक तकरीब से खिताब कर रहे थे, उन्होंने अपने इदारे का दिफा करते हुए कहा कि करप्शन के खिलाफ तहकीकात करना कोई जुर्म नहीं। दूसरी जानिब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के सदर शहबाज शरीफ ने कहा है कि नवाज शरीफ और चौधरी निसार के दरमियान इख्तलाफात खत्म करने के लिए सीनियर पार्टी रहनुमा काम कर रहे हैं। उनका मजीद ये भी कहना था कि चौधरी निसार मेरे दोस्त हैं और उन्हें पार्टी सदर की हैसियत से पार्टी टिकट दूंगा। बोल बोल पाकिस्तान में खुशामदीद, मैं हूँ गुमीना सेठी। मैं नुसरत जावेद। 0512606027 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं, डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। आपको बताता रहता हूं कि जैसे ही आपको फ़ोन दिया जाता है आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा फ़ोन मिलते ही अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस। आप चाहें तो हमसे सोशल मीडिया के जरिए भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोल-बोल-पाकिस्तान। वन अगर आप हमें ट्वीट करना चाहते हैं, हमारा ट्विटर हैंडल है बोल-बोल-पाकिस्तान_। बोल-बोल-पाकिस्तान@डॉन-न्यूज़.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। और अगर आप हमें इंटरनेट पे देखना चाहते हैं तो यूट्यूब पे जाइए, वहाँ डॉन न्यूज़ का चैनल है, आप उस पर हमें देख सकते हैं। आज आपने क्या हेडलाइन बना? बस आज कुछ समझ नहीं आ रही थी वाकई। अब इसके अलावा नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ क्या करते हैं? और आज बॉस चाइना वो ईरान वीरान चल ही रहा है, आज की खबर तो नहीं है। नहीं तो आज कहा क्या है अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में नवाज शरीफ? वो कह रहे थे कि बस बताएं फिर कि ये आपने क्यों कहा है, कौम से माफी मांगे। मुझे नहीं पता कौम के साथ उन्होंने तो नहीं मांगी। नहीं उन्होंने तो बल्कि पेशावर में वो खड़े होकर उन्होंने कहा कि क्या कर लो जो करना है वाली बात है ना। अगर कौम के खजाने की हिफाजत करना, वो मानने को तैयार ही नहीं ना। आपने कल उनकी सेकंड वाली प्रेस रिलीज याद है ना, जो आई थी वजाहत थी। मैं जुर्म ये करता रहूंगा। नंबर 1, बस नंबर 2, डबल डाउन करना। जब इन्वेस्टिगेशन होती है तो ये तो डिनर की दावत तो नहीं होती। वो मौजूद का कोर्ट है ना। हाँ जी, मौजूद का कहा था ना कि रेवोल्यूशन इज नॉट अ डिनर पार्टी। अच्छा ये आजकल बहुत न्यूली मिंटेड डेमोक्रेट और रेवोल्यूशनरी हमारे मुल्क में पाए जाते हैं ना। क्या करें? अच्छा अब ये कि जो मैं समझ पाया हूँ, और छोड़ो यार को और बात करते हैं। बल्कि मुझे एक बहुत इंपॉर्टेंट खबर जो तुमने आपने सामने रखी हुई, मुझे पता है कि मुझे लग रहा है जो तुमसे मिस हो गई वो ज्यादा इंपॉर्टेंट बात है। देखो बीबी, अरे बीबी, क्या कर रहे हैं आप? बात ये है कि इस मुल्क में इतना संगीन एक इशू पैदा हो गया है। ये आज सेनेट जी में जो हाउसिंग, ये जो वहाँ पे हाउसिंग, उसकी सेनेट ईवान बाला, वो ईवान जो पाकिस्तान के वफाक की अलामत है, उसकी एक कमेटी का इजलास हो रहा था। उसमें तहरीक इंसाफ की एक मुअज़्ज़ज़ सेनेटर हैं मोहतरमा समीना सईद साहिबा जी। उन्होंने ये फरमाया इस कमेटी में कि वो जब सेनेट लॉजेस में दाखिल होती हैं तो माय हेड, मेरा सर जो है वो घूमना शुरू हो जाता है, चकरा जाता है क्योंकि वहां पे चारों ओर हैश का धुआं फैला होता है। नहीं ये बाबा माय हेड स्टार्ट स्पिनिंग बिकॉज़ ऑफ दैट। ये डॉन अपने डॉन की नादर कुर्बानी की दी हुई स्टोरी। बिल्कुल देखी मैंने, मुझे खुद बहुत। और वो कहती हैं कि मेरा भी सर चकरा गया। जैसे ही वो लॉजिस से गुजरने में कामयाब हो जाते हैं तो उस वक्त तक उनका सर घूम चुका। मैंने देखी थी, उसमें सबसे ज्यादा अच्छी बात है वो मांडवी वाला साहब का जो जवाब था ना, वो भी बताए ना लोगों के क्या उसमें वो तो इंट्रो बनाया उन्होंने कहा कि जिसको हैश पीनी है he should go ask to smoke somewhere, कहीं और जाके चर्च पिए और के आते ना को। हद है यार। अच्छा अब इससे खुदा न खास्ता इसको कनेक्टेड ना समझना। किस चीज से? क्योंकि ये आज का इजलास खास तौर पर हुआ था कि सेनेटर्स ने शिकायत लगाई थी कि लॉजिस पर कुछ ऐसे लोगों ने कब्जा कर रखा है जो कि सेनेटर नहीं है, वो जब तहकीक हुई तो उसमें पता चला कि पाकिस्तान में हक व सदाकत की जमात, क्योंकि ये शिकायत करने वाली भी मोहतरमा समीना सईद उसी जमात से ताल्लुक़ रखती हैं और इनका सर चकरा गया था, चकरा जाता है। लेकिन जिन्होंने नाजायज कब्जा कर रखा है उनमें तहरीक इंसाफी के मुराद सईद साहब जो हैं MNA, उनको फिर हालांकि वो मेंबर नेशनल असेंबली हैं, सेनेटर नहीं है ना, लेकिन उन्होंने एक लेकर वहां वो कहते हैं कि अपने ड्राइवर वगैरह रखे हुए।
اب بدقسمتی سے الزام یہ لگایا گیا ہے کہ خدا نخواستہ ہمارا کو معزز رکن سینٹ نہیں حرکت کر رہا، اچھا یہ ان کے ڈرائیور وغیرہ کر رہے ہیں، اور اس میں یہ بھی ہے کہ کبھی کبھار ان کے ساتھ ڈیوٹی پر موجود پولیس والے بھی شریک ہو جاتے ہیں۔ تو یہ خبر جو تھی اس عالم میں، جب آپ اتنی بڑی باتیں ہو رہی ہیں، یہ پارلیمان، and then they expect کیا ایشو ہے نصرت صاحب ہمارے ملک میں لوگوں کو، میں کیا کہوں اب یہ نہیں، میں ایک آپ کو بتا رہا ہوں آج یہ نہیں، ان کا سر چکرانا بھی سمجھ میں آتا ہے، میں بھی مطلب کہ اگر تم جو اس دفتر میں گھومو پھرو اور خدا نخواستہ ایسے واقعات ہو رہے ہوں، نہیں میں تو میرا تو سارا خبر پڑھ کے چکرا گیا تھا نصرت صاحب، تو ایسی تو وہ، لیکن میں آپ کو ترجیحات کی بات بتا رہا ہوں۔ اب ان ترجیحات کے ہوتے ہوئے، اور یقیناً کل میں نے اتنا بہت سارا خطاب لگایا، وہ چیئرمین صاحب یہ وہ، آج ان کے کچھ بندے جو ہیں وہ FIR وغیرہ جا کے تو یعنی معلوم کر رہے تھے، اچھا انہیں شاید یہ پتہ نہیں کہ احتساب پلیز معلوم کر لیں، میں احتساب الرحمان نام میں نے رکھا تھا، تو بڑے فرعون بکتے میں یہ بھی آزما لیں۔ ارے بھائی چھوڑو، ارے بیوی دس از جسٹ ناٹ امپورٹنٹ، آئی مین اس طرح کے سونگے وونگے بکتے ہیں۔ میں تو آج کل ویسے کونے میں بیٹھ کے دہی کھاتا ہوں، تو کبھی تو دل کرتا تھا میرا بھی کوئی دشمن ہو گئے یوں کر کے، تو اللہ کرے، ارے نہیں، اس قابل بھی نہیں ہے۔ دیکھیے یہ نواز شریف صاحب نے جو ریئیکٹ کیا، چلو اگر جب تم نے اس کو بنا ہی دیا لیک سٹوری، ارے بھائی اگر بنا دی ہے تو ٹھیک ہے۔ سب سے پہلی تو بات یہ ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ 24 گھنٹوں میں معافی مانگے، ورنہ کیا ہوگا؟ ورنہ ہاں وہی نا، پھر It's a very important question۔ وہاں پہ میرے جو ساتھی نوجوان رپورٹرز بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے ہر نوعیت کا سوال کیا، پر یہ نہیں پوچھا کسی نے، یہ نہیں کہا کہ جی ورنہ کیا، 24 گھنٹے اور ایلس، وہ انہوں نے پہلے ہند دے دیا تھا کہ جی میں نے اپنی لیگل ٹیم کے ساتھ میں ڈسکس کر رہا ہوں۔ چلیں اچھا، اب مین وائل میرا گلہ ہرگز نواز شریف صاحب سے نہیں ہے، ان کے خلاف یہ بات ہوئی، زیادتی تھی، انہوں نے پروٹیسٹ کیا، یہاں تک محدود رہتے مناسب تھا۔ صحیح، ڈیڈ لائن پہ میں بعد میں آتا ہوں۔ اوکے، اس مسئلے کو اٹھایا شاہد خاقان عباسی نے کل قومی اسمبلی میں، بالکل، جو قائد ایوان ہوتے ہیں۔ میں نے وہ کل بھی بات کرتے ہوئے کیا کہا تھا، 244B، 244 کا انہوں نے حوالہ بھی دیا، اچھا رائٹ، 244B کے تحت دا اسمبلی یعنی قومی اسمبلی میں بائی موشن اپوائنٹ اے اسپیشل کمیٹی رائٹ، which shall have، آپ کھڑے ہوتے اپنا خطاب فرمانے کے بعد کہتے جناب اسپیکر، میں ایز رکن قومی اسمبلی شاہد خاقان عباسی اینڈ لیڈر آف دا ہاؤس، فرسٹ آف آل آپ ان سے استدعا کرتے کہ جی موشن مجھے اجازت دی جائے، پھر وہ پٹ ہوتا، ہاؤس آپ کو اجازت دیتا، پھر آپ کہتے کہ میں یہ موشن موو کرتا ہوں کہ ایک 7 رکنی کمیٹی بنے، ٹھیک، جس میں اپوزیشن کے بھی اراکین شامل ہوں، ٹھیک، بائی پارٹیزن، اور وہ آئندہ 3 دنوں کے اندر چیئرمین کو بلا کے پوچھے کہ تم نے پورے ملک کو ڈیفیم کرنے کے لیے یہ کیا حرکت کی ہے۔ صحیح، جی جناب، یہ کہا تھا نا میں نے، 24 گھنٹے گزر گئے، 24 گھنٹے گزر گئے۔ آج وزیر اعظم تشریف لائے اسپیکر صاحب سے پوچھنے کہ سر میں نے کل آپ سے استدعا کی تھی، اس کا کیا ہوا؟ کیا چلیں جی ہوم ورک کر کے کرنا چاہتے تھے؟ کیا انہوں نے اپوزیشن اراکین سے رابطہ کیا؟ ایسا کچھ رپورٹ تو نہیں ہوا کم از کم کہ جناب یہ کچھ کرنا ہوگا، نہیں کیا نا، not as far as we know، بس ایک تقریر کرنی تھی، اور میں کل بھی کہہ رہا تھا کہ وہ تقریر صرف میاں صاحب کو بتانا تھا کہ جناب تسی فکر نہ کرو، اسی ہیں جی، وہ تقریر کی جو ایکٹیو آپ کو کرنا ہے۔ بی بی بات یہ ہے کہ ان چیئرمین نے یہ کیا ہے، یہ DGISI چیف آف دی آرمی اسٹاف اگر پارلیمان میں آتے ہیں، ہاں تو یہ کیوں نہ آئے ان کیمرہ سیشنز میں؟ جنرل کیانی صاحب نہیں آئے تھے ایبٹ آباد کے بعد؟ بالکل آئے تھے، بالکل، ابھی جنرل باجوہ صاحب نہیں گئے؟ بالکل، ابھی سینٹ میں گئے تھے وہ۔ ان میں کیا سرخاب کے پر لگے ہوئے ہیں؟ He can summon، میں جیسے بتا رہا تھا، پارلیمنٹری اوورسائٹ بولتے ہیں نصرت صاحب، of course they can summon him۔ بابا میں نے جمہوریت میں یہی ہوتا ہے، بتایا آپ کو، کوٹ کر کے بتایا نہیں، اس لیے کہ انہیں بھی پتا ہے، آگے سمجھ آپ کو، لیکن جو کام کروانا ہے اس وزیر اعظم کو وہ ہوتا ہے۔ کل ہی کے پروگرام میں میں نے باتوں باتوں میں تمہیں کہا تھا، دیکھو
वैसे अभी मुझे बात चल रही है, अभी चूंकि हतमी नहीं है, गैर सरकारी है, जो काम करना होता है वो तो हो जाता है। हाँ। सुना अली जहांगीर सिद्दीकी का अग्रीमा आ गया है। अच्छा। और वो चार्ज लेने वाले हैं। चले जी, तो मुबारक। शायद फकान नबासी साहब आप बोले तो ये कल मैंने कहा, मैं उस वक्त कहता रहा कि बीबी मेरे पास अभी कंफर्म नहीं है, आज के अखबारात में। देखिए, आपने वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी साहब जो करना होता है वो आप कर गुजरते हैं। यहां पे रूल हैं। ये कैसे हो सकता है कि जब ईवान बुलाए तो चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ जाए, सवालात को देखे। एबटाबाद कमीशन कितना सीरियस वाकया हुआ था। जनरल जियाउल हक जिंदा थे, उनके होते हुए अफगान पॉलिसी मोहम्मद खान जो के डिसएग्रीमेंट हुए, उन्होंने कहा पहले हमें कन्विंस करें, आई वांट टू गो टू जेनीवा। जनरल हमीद गुल साहब आए, इन कैमरा सेशन हुआ। एबटाबाद कमीशन के बाद इन कैमरा सेशन हुआ। अभी ये जनरल बाजवा साहब से रिक्वेस्ट हुई थी, वो गए। सवाल ये है कि इतने हसास अमूर के बारे में इतने हसास इदारों के सरबराहान आकर सवालात का जवाब दे सकते हैं पार्लिमान को, तो इन साहब में क्या सुरखाब के पर लगे हुए हैं? नहीं लगे हुए, वो नहीं। हकीकत यह है कि आप खुद नहीं बुलाना चाहते, क्योंकि यू पीपल हैव लॉस्ट द विल टू फाइट। और अपनी इज्जत का अगर आप तहफ्फुज नहीं कर सकते तो मेरे जैसे यानी बेवकूफ सहाफी को क्या पड़ी है? क्योंकि मैं तो परसे कल के वाक़े का नहीं, आपको तुम्हें याद होगा मैंने कल कहा था, मैंने कल कहा कि जनाब सीडीए के चेयरमैन के साथ 43 करोड़ रुपए खुर्द बुर्द फलाना फलाना इल्जाम लगा के और फिर हाई कोर्ट का फैसला सुनाया, उन्होंने रहा किया। आपने उस शख्स को तो बदनाम कर दिया। आफ्ताब शेरपाव पे जी 4000 भेज दिए। और ये कंडर खाली इनका नहीं है, ये चेयरमैन नैब के साथ को मसला है। और वो शुरू हुआ था इन्हीं के लगाए हुए उससे सैफुर रहमान से। उसके बाद जो आया है वो अपनी पूरी करता है जितना उसका, और ये उसी राह पे चल रहे हैं। भाई कह रहे हैं इस्तीफा, इन्होंने इस्तीफा कहां देना है? ये तो एक हमारे जो जिन्होंने कौमी तराना लिखा ना, उससे पहले अंग्रेजों के लिए लिखा था, दूसरी जंग अजीम में लोगों को मोटिवेट, मैं तो छोरे को भर्ती करा ही रहे, हफीज जलंधरी। ठीक। तो वो काफी मजाहिया थे, तो वो अहमद फराज मरहूम को बहुत तंग किया करते थे। वह ऐसी ना छेड़छाड़ उनकी लगी रहती थी मुशायरों वगैरह में। तो अहमद फराज साहब को उन्होंने कहा कि तुम तो क्या, मैं अभी तो मैं जवान हूँ के कॉन्टेक्स्ट में, तो उन्होंने कहा मैं नहीं मरना, यानी मैंने आई एम नॉट गोइंग टू डाई। वो उनको अभी अहमद फराज साहब को हार्ट वार्ट का मसला हो रहा था। अहमद फराज साहब भी बहुत हाजिर जवाब थे। उन्होंने कहा हाँ तुसी बिल्कुल नहीं मरना, तुसी सूख जाना। आप सूख जाओगे, मरोगे नहीं। तो ये तुम याद करो, जब से ये शख्स सुप्रीम कोर्ट से रिटायर हुआ है, कोई एक दिन बताओ बगैर नौकरी के नहीं, कोई कभी एहतसाब वो उसका चेयरमैन है, कभी वो एक जमाने में प्रेस काउंसिल के भी। और ये बंदा यहीं नैब चेयरमैन के तौर पर सूख जाएगा। रिटायर इसको इनसे जवाब तलबी का आपके पास तरीका था वज़ीर आज़म साहब, सही है, एंड आपने नहीं किया। लिहाजा इस वक्त अगर नवाज शरीफ साहब कह रहे हैं ना वरना, तो फिर कॉन्क्रीट टर्म्स में बताएं मुझे कि वरना क्या है। नहीं कोई नहीं है, वो बस यही है। उन्होंने भी क्या करना है नुसरत साहब, क्या कर लेंगे? मैं सवाल ही बता, क्या बातें कर रही हो? नहीं तो क्या करेंगे? क्या बातें कर रही हो? क्या कर लेंगे? अरे बीबी, क्या वो करेंगे? चेयरमैन नैब के मिसकंडक्ट को क्वेश्चन करने के लिए, अगेन मैं कानून की बात कर रहा हूँ, मैं कोई सियासी गिमिक की बात नहीं कर रहा हूँ। नहीं ठीक है, क्या करेंगे? फेडरल जुडिशियल वो जो होता है जिसमें, राइट, बिल्कुल ठीक है, आप उसके उसमें जाएं। Who is stopping you? No one, but वो नहीं चाहेंगे ना। क्यों? तकरीरें करनी है ना सबने। अरे नहीं बीबी, चलो छोड़ो, ब्रेक लो। चलें ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे। हमारे साथ रहिएगा। हमें ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बोल बोल पाकिस्तान _ अच्छा, अब आप जो कह रही है ना कि एक बात है ये नंबर 1 कि जी वरना ये है कि आप बाकायदा वहाँ पर ये एक दरख्वास्त दें कि ये साहब ने मेरे पे इतना संगीन इल्ज़ाम लगाया $5 अरब वाला,
اور بعد میں معافی تک کرنے کی کوشش نہیں کی اور بلکہ کہا کہ کر لو جو کر رہا ہے اور فرما رہے ہیں کہ مجھے تھانے داری کا شوق نہیں. ظاہر ہے کون کہتا ہوتا ہے یعنی ایک کوئی اگر گورا کرنے والی کریم لگا رہا ہو تو آپ کہیں گے جی آپ کو کوئی بولو تو یہ تھوڑی کہیں گے یہ تو میں پمپلز وغیرہ ختم ہوگا نا کوئی. بہرحال وہ یعنی کہ میں جو عرض کرنا چاہ رہا ہوں بی بی وہ یہ ہے کہ ایک ان کے اپنے مائنڈز کلیئر نہیں ہیں. ورنہ اگر سیاسی بات کرتی ہو تو میں تمہیں ایک چھوٹی سی بات بتاتا ہوں. مانسیرہ سے کال ہے جی. السلام علیکم. جی السلام علیکم, میں مبشر بول رہا ہوں مانسیرہ سے. جی بھیا. سر میرا کوشچن ہے ریگارڈنگ جو آج میاں نواز شریف صاحب نے ریزائن ڈیمانڈ کی ہے چیئرمین نیب کا. نہیں کہا یا تو معافی مانگے یا تو اس میں میرا سر یہ ہے کہ obviously نیب نے کل ہری میں ریئیکشن دیا ہے اور اوور ریئیکٹ کیا ہے رادر, لیکن کیا میاں صاحب آج ان سے ریزائن یا اتنی وہ چیز مانگ رہے ہیں تو کیا سیم مارل گراؤنڈ ان کے اپنے لیے اپلیکیبل نہیں ہے کہ وہ بھی جب ان سے ریزائن ڈیمانڈ کیا گیا تھا یا ان پہ ایلیگیشن لگی تھی تو کیا یہ ان پہ نہیں ہوتا اپلیکیبل سر؟ اچھا تو انہوں نے اس پہ عمل نہیں کیا تو نااہل ہو گئے نا ساری زندگی کے لیے کہ نہیں؟ ہاں تو بس ٹھیک ہے, لیکن ایسا کو واقعہ خدا نخواستہ ان کے ساتھ تو نہیں ہوگا نا چیئرمین صاحب کے ساتھ. جی ایسی ہے, لیکن چیئرمین نیب اگینسٹ پرائم منسٹر بہت چھوٹی اپائنٹمنٹ ہے. اگر اس کے لیے اتنی ہائی مارل ویلیوز ہیں تو پرائم منسٹر کے لیے تو اس سے بھی بہت زیادہ مارل میرے تو پرائم منسٹر کو سزا ہوگی نا, تاعمر ناحیات ہو گیا اور پھر وہ یعنی احتساب عدالت کی پیشیاں بھگت رہے ہیں. آپ کیا چاہتے ہیں روزانہ گدھے پہ بٹھا کر کیا ان کے گلے میں جوتوں کا ہاتھ ڈال کے گھمایا جائے کیا مثلا؟ یہ ایسی میں بھی یہی کہہ رہا ہوں کہ اچھا آپ کی یہ خواہش ہے؟ نہیں آپ کیا چاہتے ہیں؟ میں آپ کی مطلب آپ کیا کہنا چاہتے ہیں بھئی نواز شریف صاحب نے استعفیٰ نہیں دیا تو نااہل ہو کے گئے نا, اور اب احتساب عدالت. اچھا آپ کا خیال ہے کہ انہیں یہ حق ہی نہیں پہنچتا کہ وہ یہ سوال ہی نہ کرتے ان سے؟ آج تو وہ مطلب ان کی کوئی کپیسٹی نہیں تھی, نیدر ہی واز پرائم منسٹر. اچھا آج تو ان کی حیثیت ہی کچھ نہیں تھی. ایک عام شہری بھی تو ہے نا, اگر آپ پہ الزام لگ جائے کہ جی آپ نے $5 ارب بھیجے ہیں تو آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ کہیں کہ چونکہ میری حیثیت کچھ نہیں تو ٹھیک ہے اللہ اس طرح ارے بھائی آئی ایم سوری آئی کین ناٹ ڈسکس نا. آپ نے اپنا پوائنٹ کر دیا بہت, یعنی ماشاءاللہ اللہ آپ کو. سیاست میں کون سی مورل گراؤنڈ وہی ہے نا ہمارے یہاں. ارے یار ملتان سے کال. السلام علیکم. مورل گراؤنڈ. وعلیکم السلام. جی وعلیکم السلام. جاوید صاحب آپ نے مجھے آواز میری آ رہی ہے آپ کو؟ جی بالکل آ رہی ہے سر. آپ نے جو کچھ کہا ہے چیئرمین نیب کے متعلق میں اس کی تائید کرتا ہوں. ایک تقریر کی لذت کا جو اس نے کہا میں نے یہ جانا گویا یہ بھی میرے دل میں ہے. اگر وہ 24 گھنٹے میں استعفیٰ دے دیتے ہیں پھر آپ کی ساری باتیں غلط. اگر وہ 24 گھنٹے میں استعفیٰ نہیں دیتے تو آپ جناب ولی اللہ ہو گئے. نہیں سر وہ بالکل نہیں دیں گے جی. نہیں یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا سر. وہ کوئی امکان نہیں سر, کوئی امکان ہی نہیں ہے. بہت شکریہ آپ کا, لیکن کوئی امکان میری دانست پہ نہیں ہے اور ان کو ایسا کرنا بھی نہیں چاہیے. وہ کیوں کرے؟ بیکاز ہی از سو پاورفل, ہی از سو پاور ڈرنک. اور جو لوگ یعنی کہ شاعران بہت پہلے استعفیٰ دے دیتا, نہیں دیا. یہ ان کیفیات میں, اور جیسے بھی آئی تھی جیسے میاں صاحب کو بھی میں یہ اس پروگرام میں یہاں بیٹھ کے کہتا رہا. میں نے کہا جناب جی آئی ٹی میں مت جائیے. آپ جائیں گے آئندہ کا وزیر اعظم تھانے دار بلایا کرے گا, ایس ایچ او بلایا کرے گا, اور ہوگا. یہ بات لکھ لیں, ہم رہیں نہ رہیں اس دنیا میں. میں جو بات کر رہا ہوں کہ آپ کیوں نہیں جاتے. آپ پھر اس کے بعد اب ٹھیک ہے اٹس یور رائٹ, آپ کارڈ سے لگا کر رکھیں کہ جی آپ 24 گھنٹے بعد ورنہ کیا کریں گے, لیکن اس میں یہ کہیں. اب اسی پریس کانفرنس میں انہوں نے جو ایک اور بات کی ہے جس پر بہت کم لوگوں نے غور کیا ہے, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے ایم این ایز کے پاس لوگ جا رہے ہیں, لوگ جن کا نیب سے کوئی تعلق نہیں ہے, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مسلم ہے تو مسلم لیگ کو چھوڑ. ایک زمانے میں تھا نا مسلم ہے تو مسلم لیگ میں آ, ورنہ نیب کے کیس بنا دیں گے. یہ انہوں نے کہا ہے, میں نے نہیں کہا. اب کیا نواز شریف صاحب کو ان کے جن لوگوں نے یہ باتیں کہی ہیں
क्या उनमें 2 मर्द मुजाहिद ऐसे हैं, 2, मैं 3, 4, 10 की बात नहीं कर रहा, 2 जो साथ यही जो कंप्लेंट की जाए चेयरमैन नैब के खिलाफ, साथ हलफनामा दें कि ये हुआ कि जी 19 अप्रैल को 8:13 पे ये बंदा मेरे पास आया था, इससे पहले ये टेलीफोन आए थे, ये रिकॉर्ड है और उन्होंने मुझे ये बात कही। क्या ये लीगल वे नहीं है आपके पास? बिल्कुल, आई मीन अगर ऐसा हुआ है वाकई तो करना चाहिए, तो बहुत सीरियस बात है। तो अगर ये है और आप इन बुनियादों पे तैयार करते हैं, तो मैं आपको जैसे पहले बता रहा था, खान अब्दुल वली खान साहब, ब्रेक चले, खान अब्दुल वली खान की आती मुझे, मैं तुम्हें याद था कि ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे, हमारे साथ रहिएगा। हमें ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बोल बोल पाकिस्तान _ महाराज बीबी खान अब्दुल वली खान साहब सरबराह थे नेशनल अवामी पार्टी के, वो उस जमाने में अपोजिशन के सरबराह भी थे। उनकी जमात के ऊपर शेरपाव साहब, हयात मोहम्मद शेरपाव साहब पर जब हमला हुआ, उसके बाद वो पाबंदी लगा दी गई। उन पे इल्ज़ाम था कि वो अफगानिस्तान, इंडिया, फलाना फलाना और वो गैर मुल्की, उसके लिए रेफरेंस पेश किया गया। और ये सारा वाक़या किसी फौजी हुकूमत के दौर में नहीं हो रहा है, जुल्फ़िकार अली भुट्टो वाज द प्राइम मिनिस्टर, ठीक है जी। वो जो रेफरेंस होता है वो सुप्रीम कोर्ट में पेश किया जाता है किसी जमात पर पाबंदी का, ठीक है जी। खान अब्दुल वली खान ही वेंट टू द कोर्ट, उन्होंने बहुत आदाब से इंतहाई नपे तुपे अल्फाज में एक वो ये स्टेटमेंट पढ़ी, बहुत आसान उर्दू में, ठीक है, अंग्रेजी में, जिसमें यह था कि जनाब मुझे एतबार नहीं है, मुझे यकीन है कि मुझे अपने दिफा का मुनासिब मौका नहीं फराहम किया जाएगा, मैं बाइकआउट करता हूँ। ठीक, आपने जो एक तरफा फैसला करना है कर ले। और उसके बाद हैदराबाद ट्रिब्यूनल भी चला, वो जाके जेल में बैठे रहे। ठीक, और 1977 में ज़िया-उल-हक ने मार्शल लॉ लगाने के बाद खुद अपने हाथों से वो ट्रिब्यूनल खत्म किया। इस दौरान उनकी जमात की एनडीपीपी बन गई। अब ये लिखें, कहें कि जनाब इसके बाद मेरे ऊपर ये मुझे कहा गया कि मैंने भारत को इतने पैसे भेजे हैं, ये इलेक्शन के करीब हुआ है, प्री पोल रिगिंग है, आई वॉन्ट कि दिस मैन शुड बी चार्ज, क्योंकि कौमी असेंबली तो नहीं बुलाएगी। नहीं, ठीक है, वो पता चल गया शायद खकान अब्बासी साहब, खुद ही कुछ करें फिर, ठीक है ना, तो खुद ये करना है तो करें। तो कहेंगे जी अगर इस पे मेरी इस दरखास्त पे पजीराई नहीं होती तो मैं उस वक्त तक अपने आप को डिफेंड नहीं करूंगा। तो कैसे गिनवाएंगे कि मैं 25 मरतबा पेश हुआ, 65 भाई गिनवा दिया ना, 70 जी मैं गया हूँ 63 मरतबा, लेकिन ये मेरी अगर सुनवाई नहीं होगी तो मैं नहीं जाऊंगा जी। आप ठीक है, ये एक तरफा सजा सुना, पॉलिटिकल कैपिटल के लिए मिल्क कैसे करेंगे टीवी कैमरों के आगे? नहीं तो बीबी फिर या तो फिर आप मिल्क करें ना, यही बीबी, या तो फिर यानी कि ये पॉलिटिकल कैमरों के लिए एक्टिंग ना करें या पॉलिटिक्स करें। फिर क्या बात कर रही हैं आप? मुझे क्यों चीख रहे हैं? मुझे समझ नहीं आप तो कह रही हो ना कि ये भाई वो पॉलिटिकल मेरा अपना ख्याल ये कि वो पॉलिटिकल कैपिटल के लिए इन चीजों को मिल्क करना चाह रहे हैं, असल में कुछ नहीं करना चाह रहे, तो क्यों करेंगे? अगर इस तरह आप समझती हैं कि पॉलिटिकल कैपिटल मिल्क होगा तो नहीं होगा। नवाज शरीफ साहब को बताए ना, मुझे क्या नहीं, मैंने तो जैसे ही प्रोग्राम का आगाज हुआ तो मैंने आपसे क्या इल्तिजा की, मैंने कहा ये क्या तुमने डाल दिया? तो बस और क्या करें, अब यही हो रहा है ना हमारे मुल्क में, सियासी बातें, तो अगर ये हो रहा है तो आपका तो फिर अगर वो गेम जो तुम बता रही हो, देन आई एम पार्टनर इन द क्राइम, कि वो उन्होंने बकौल तुम्हारे उन्होंने कैमरास के लिए एक यानी पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग की, और हम 8 से 9 के सेगमेंट में वो डिस्कस कर रहे हैं और इतना इशू नजरअंदाज करते हुए कि एक मुअज़्ज़ज़ सेनेटर जिनका ताल्लुक पीटीआई से है, बस अब यही इशू रह गया। तो फिर ये डिस्कस करें फिर हम, यानी कि वरना जी कराची से कॉल। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम नुसरत भाई, आपको सलाम, बेटा आपको दुआएं। बहुत शुक्रिया भाई जी। पहला सवाल ये है कि आज जो भी हो रहा है, इलेक्शन याद रखिएगा, इलेक्शन डिक्टेट, इलेक्शन डिले नहीं होते, पहली बात तो ये। दूसरी बात कि इमरान खान तो खुद चीख चीख के कह रहा है कि मैंने 20 लाख 2 करोड़ 5 करोड़ रुपए 20 आदमियों ने लिए हैं, मैंने इनको निकाल दिया, खुदारा पकड़ो। इसलिए पकड़ा जा रहा, जो पकड़ने वाले होंगे उनसे भी कह रहा है ये हमारे मुल्क में नहीं हुआ है, कहीं और हुआ है, आप उधर तवज्जो ना दें। तो याद रखिएगा डिजाइन हो गया। अब आप इधर
چلیں جی، بہرحال آپ کی آواز سر اب وہ بریک ہو رہی ہے. آپ نے جو کہنا تھا الیکشن، مجھے تو یہ محسوس ہو رہا ہے، پہلے مجھے خدشہ تھا، اب وقت پر ہو جائیں گے. دیکھیے صوبہ پنجاب، صوبہ جنوبی پنجاب محاذ بہت چاؤ سے بنا تھا، بہت اشتیاق سے بنایا تھا. ایک پورے ایک صفحے کے اشتہار دیے، کہا کہ مرکزی سیکریٹریٹ بھی بنے گا. یہ کل وہ چلے گئے، وہ ایک تو ان کے وہ آج کل پٹا وٹا ڈالنے کے وہ بہت اچھا وہ ایک نیا رواج آیا ہے، تو وہ تحریک انصاف میں چلے گئے. اس کے بعد میرا اپنا یہ خیال ہے کہ عمران خان صاحب کو چاروں صوبوں کی زنجیر بنانے کے لیے شاید پاکستان وہ پاک سرزمین پارٹی بنائی ہے کمال صاحب نے، وہ اور بلوچستان میں جو باپ باپ بنی ہے وہ باپ بھی جو ہے وہ بھی میرا خیال ہے کہ ضم وہ کرنا پڑے گا تاکہ وہ بات بنے چاروں صوبوں کی زنجیر. تو یہ سارا ہو گیا تو وہ ٹائملی الیکشن کروانے میں نون لیگ والے ویسے ہی، یعنی پنجاب میں تو کم از کم کیمپین نہیں کر سکتے، ہر گلی پہ عابد بیٹھا ہے ایسا اقبال. جی ایک کال ہے جی. السلام علیکم. ناٹ دا سیم تھنگ بٹ چلیں. نہیں مطلب اب اس کو وہ there can't be elections in this، یعنی کہ why delay؟ ہاں نہیں ڈیلے تو نہیں ہونا چاہیے. جی لاہور سے کال ہے جی. السلام علیکم. ہلو. وعلیکم السلام. نصرت جاوید صاحب کیا حال ہے آپ کے؟ خیریت سے؟ جی ٹھیک ہے جی، اللہ کا شکر ہے جی. اچھا میں ایک دفعہ پہلے بھی کال کی تھی، آپ کا پروگرام بڑی اس سے دیکھتے ہیں. آج نواز شریف صاحب نے جو پریس کانفرنس کی جی اس میں یہی تھا کہ جی کل نیب کی طرف سے جو ہے وہ ایک نوٹس کی وہ تھی جس کی نیب نے بھی وضاحت کر دی. تو وہ اس کے دوران انہوں نے بات کی کہ جی مجھے خلائی مخلوق کے نمائندے جو ہیں وہ ہمارے نمائندوں سے، میرے ایم پی اے اور ایم این اے سے آ کے گفتگو کرتے ہیں کہ جی یا تو آزاد چلے جائیں یا پارٹی پی ٹی آئی جوائن کر لیں. تو آپ کے توسط سے یہ گزارش کرنا تھی کہ وہ کیوں نہیں ان نمائندوں کو پیش کر دیتے. خلائی مخلوق تو چلو نظر نہیں آتی، نمائندے تو ان کے دائمے بیٹھے تھے جو گواہی دیتے میاں صاحب کی صداقت کی، وہ بھی نہیں انہوں نے کیا. جی جی. اور یہ بھی ہمیں مطلب وہ ہے آپ جی کے ویسے ایک بتائیے گا، یہ سپریم کورٹ نے یہ جو اصغر خان کیس والا جو فیصلہ کیا ہے، ان لوگوں کو جو پیسے ویسے جب دیے گئے تھے یا دے جا رہے تھے، یا آج بھی مانتے ہیں کہ انہیں وہ پیسے دیے گئے یا لیے گئے؟ آپ کی بات بالکل درست ہے کہ یہ خلائی مخلوق اگر انہوں نے پاکستان دیکھیے میں نہ خلائی مخلوق کی بات کرتا ہوں نہ پاکستان آرمی کی بات کر رہا ہوں. میں تو صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ کہہ رہے ہیں جو الفاظ انہوں نے استعمال کیے، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی میرے لوگوں کو وہ لوگ روابط کر رہے ہیں جن کا نیب سے کوئی تعلق نہیں ہے. جی بالکل. اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جماعت چھوڑیے، ورنہ تو میں نے بھیا پہلے ہی کہا کہ آپ اس سلسلے میں کیوں نہیں اس میں جاتے کہ جی یہ چیئرمین نیب جو ہے یہ استعمال ہو رہا ہے. اور میں نے کہا 2 بندے ادھر وہ ساتھ گواہی کے لیے پیش کر دیں. لیکن میرا خیال ہے کہ ابھی ہمارے ہاں یہ دیکھیے ایسے تو نہیں ہمارے شاعر ملت بیچارے فریاد کرتے رہے ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے صاحب کی. وہ ذرا نم نہیں ہے، 2 نہیں 1 بھی نہیں ملے گا. تو وہ ذرا ہم ذرا لسے ہیں کمزور ہے، اسی لیے تو دیکھیں وہ فریاد کرتے رہے ذرا نم ہو ذرا، تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے صاحب. چلیں جی بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ہمیں ٹویٹ ضرور کیجئے، ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے بول پاکستان _ ہاں تو بھیا اسی لیے تم نے میرا دل مزید جلا دیا، ورنہ میں یہی چاہ رہا تھا کیونکہ دیکھو نا یا تو ایک کانکریٹ پولیٹیکل ڈیولپمنٹ ہو. کل وزیر اعظم صاحب نے خبر بنائی، قومی اسمبلی میں خطاب کیا، شریف صاحب نے خبر بنا دی، لیکن اس کے بعد ہمیں خالی سٹیٹمنٹس پہ تو نہیں دیکھنا نا، ہمیں تو یہ دیکھنا ہے گلمیت، لیٹس بی آنیسٹ کہ بھی آپ جو بات کہہ رہے ہیں اس کو پولیٹیکل شیپ دینے کے لیے آپ کچھ کر رہے ہیں یا نہیں. وہ اگر کرتی نظر نہیں آئی تو میں بہتر یہی ہے کہ پارلیمنٹ لاجک مطلب کہ وہ تو خیر ایسے obvious سی بات ہے، پکڑ پن کی بات کر رہا تھا، ورنہ آج ہم بہت سنجیدہ انداز میں پوری فوکسڈ گفتگو کر سکتے تھے.
ईरान की वो मेरा बहुत दिल था, लेकिन मुझे बड़े सारे लोगों ने बताया कि आप क्या बातें करें, पाकिस्तान का क्या असर है इसके ऊपर, हम अब इतने भीतर हो गए हैं, हालांकि बड़ा असर है लेकिन नहीं, ये बात कोई मानने को तैयार नहीं है। सबसे बड़ी बात तो ये है कि वक्ती तौर पर हमें बल्कि फायदा नजर आएगा कि अभी सैंक्शंस जब यूं होंगी ना और टाइट, तो इंडिया ईरान में चाबहार $500 मिलियन की इन्वेस्टमेंट, $1 अरब से वो रेल बिछाने के चक्कर में, तो वो रुक जाएगा। तो हमें तो वक्ती तौर पर बड़ा खुश होना चाहिए कि यार चलो जो भी है, लेकिन अब उसमें सोचने की बात ये है कि साथ ही, क्योंकि ये सस्टेनेबल नहीं है ना, खाली इसको तो एक जंग की तरफ जाना है। अब इसराइल अमेरिका वगैरह की कोशिश ये है कि हम शाम के मैदान में ईरान और इजराइल में प्रॉक्सी वॉर हो जाए, शुरू कर दी उन्होंने, तो एक थिएटर खुल जाए। अब सवाल ये उठता है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि ईरान कहे कि जी मैं उधर प्रॉक्सी क्यों करूं, मैं ऐसा करता हूं, मैं डायरेक्ट फिर सऊदी अरब पे एक्शन करता हूं, और फिर हम कहाँ साथ बैठे हुए जहां सत्यानाश हो, फिर उस सूरत में हम क्या करेंगे? यही तो बात है, मैं यही कह रही थी। ये इस तरह की बातें हैं कि ये कहना कि जी उसका, और दूसरा जो मैं कह रहा हूं कि ये उसने यहां से विड्रॉ करते हुए उसने कहा कि देखा ना छाती फुला के, उसने कहा कि मैं जो कहता हूं कर दिखाता हूं, तो हम क्यों भूल जाते हैं कि 2018 में सुबह होती है तो पहला ट्वीट 2 करता है, दोनों के दोनों पाकिस्तान के बारे में है कि नहीं किए, नहीं। और उसके बाद मैंने कब रोना शुरू किया था यहाँ पे, जिसकी तरदीदें आई कि जी हमारे जो सफारतकार है वाशिंगटन लेकिन वो होने वाला है मेरे ख्याल में 11 तारीख, 2-3 दिन में होने वाला ही है। ठीक है या नहीं? मालाकंड से कॉल है जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। नुसरत जावेद साहब क्या हाल है? ठीक है जी, अल्लाह का शुक्र है जी। अच्छा नुसरत जावेद साहब, पहली बात तो ये है कि आप इतना सीनियर एंकर पर्सन है, एक तो आप हाइपर ना हुआ करें, वो मेरा अच्छा नहीं, एक तो ये ऐसे ही है जैसे आप अंधे को कहें कि वो देखना शुरू कर दे। दूसरी बात मुझे ब्लड प्रेशर है, नहीं पहले 1 मिनट आपको पहले मैं जवाब तो सुन लेना पहले। नहीं, लेकिन आप जो है ना अगले पे अपना राय जो है ना मुसल्लत ना करे, और ये जो आप तरीका आपने अपनाया ये मुनासिब नहीं है। आप एक न्यूट्रल रहा करें, बिल्कुल न्यूट्रल ना बने, मैं बिल्कुल न्यूट्रल ना बने, और जुबान मैं किसकी, अरे भाई मैं बिल्कुल न्यूट्रल नहीं हूँ। 1 मिनट ठहरेंगे, इस टाइप की तकरीरें मत करें मेरे साथ, मैं हरगिज न्यूट्रल नहीं हूँ। अगर एक नैब का चेयरमैन थानेदारी करेगा, मैं कहूंगा वो थानेदार है, अपनी हुदूद से तजावुज कर रहा है। मेरा काम ये जो एक रखा हुआ ना, न्यूट्रल न बने पार्टी न बने, ये 2 नंबरी है, मुनक़त है, झूठ है। ये ऐसे ही है कि करबला के वाक़े में दोनों के वर्जन ले लें कि उनका वर्जन क्या है, उनका वर्जन क्या है। इसके अलावा मैं और इस बारे में और कुछ नहीं कह सकता कि आप एक ही वर्जन होता है। हमें न्यूट्रल नहीं होना, सब सच बोलना है जो हमें नजर आए। भाई ये कर सकते हैं ना, अपने टू द बेस्ट ऑफ आवर एबिलिटी सच बन गया यहाँ पे कि ठहरे, उसके बाद कोई न्यूट्रल नहीं होता, एक राय रखना ही ये मतलब है कि आप ऊपर अल्लाह मियां बन के ना बड़ी पेट्रनाइजिंग टोन में, भाई तू एडा सोना यार इत्थे आके बह मेरी जान छड़ा ते कम करते एंकर बन जान छड़ मेरी। वो ईरान का वाकया वो कॉल उन्होंने दे दी। चलो बॉस, उसको आगे डिस्कस करना पड़ेगा क्योंकि दुआ मांगो कि मंडे तक जो है मामलात हाथ से न जाएं। चलें जी, शार्प क्लोज। चलें जी, मंडे को आपसे फिर मिलेंगे। ईरान के ज़िम्मन में कह रहा हूँ। सही है, मंडे तक इजाजत, खुदाफिज।